अरशद नदीम की फ़तह पे पूरी कौम खुशी से सरशार है। जेवलिन यानी नेज़ा बाज़ी में उन्होंने फ़तह हासिल की है और एक ऐसे खेल को दोबारा से ज़िंदा किया है जो सहाबा किराम और ताबईन या हमारे असलाफ़ भी खेला करते थे। आइए आज के इस नशिस्त में हम उन 10 खेलों के बारे में जानते हैं जो सहाबा किराम और ताबईन या हमारे बुज़ुर्ग भी खेला करते थे। सबसे पहले तो खेल खेलना ये इंसान की सेहत के लिए ज़रूरी है, इंसान की नशात और चुस्ती के लिए ज़रूरी है। सेहत की हिफाजत होगी तो दीन भी महफूज रहेगा और इबादत भी वक्त पर होंगी। एक मरतबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ईद के दिन खुशी के लम्हात मनाते हुए कुछ हबशी लोग ढालों और नेज़ों से खेल रहे थे और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको देखा तो वो लोग आपको देखकर रुक गए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको रुकते हुए देखा तो आपने उनको फरमाया कि ए हबशियों, ए बच्चों, तुम खेलते रहो ताकि यहूद व नसारा ये ना समझे कि हमारे दीन के अंदर बहुत कोई सख्ती है। तो यानी ये दीन की नरमी है कि आप खेल कूद भी कर सकते हैं, जायज़ खेल कूद जिसमें कोई नाजायज़ काम ना हो, उसके हौसला अफजाई इस्लाम करता है। एक और रिवायत है जिसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फ़रमाया कि तुम खेल कूद में मसरूफ़ रहा करो क्योंकि मैं इस बात को नापसंद समझता हूँ कि तुम्हारे दीन को सख्त समझा जाने लगे। इसी वजह से इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने ये फ़रमाया है कि कुल्लु लहविन बातिल इज़ा शगलहु अन ताअतिल्लाह, कि हर वो खेल कूद गलत है जब वो अल्लाह ताला की इबादत से गाफिल कर दे। यानी नमाज रोज़ा और इबादत से अगर गाफिल करता है कोई खेल तो उसको हम इख्तियार नहीं कर सकते। इस दूसरी एक हदीस में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को ये दुआ सिखाई है कि अल्लाहुम्मा इन्नी आउज़ु बिका मिनल अज्ज़ि वल कसल। इसका मतलब यह है कि अल्लाह ताला मैं आपसे पनाह मांगता हूँ आजिज़ी से और सुस्ती से। तो सुस्ती से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह मांगी है। इसका मतलब क्या बनता है कि चुस्ती हासिल करना ये भी इबादत है और इंसान का जिस्म चुस्त होगा तो इंसान इबादत अच्छे अंदाज में कर सकेगा। अब वो 10 खेल जो सहाबा किराम और ताबीन भी खेला करते थे, इनमें सबसे पहले नंबर पे निशाना बाजी आती है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निशाना बाजी के बारे में यहाँ तक फरमाया कि जिसने सीख कर इसको छोड़ दिया वो हम में से नहीं है। दूसरा खेल जिसकी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस में बेशुमार बार तरगीब दी वो घुड़ दौड़ थी। सहाबा किराम भी घुड़ दौड़ के मुकाबले किया करते थे, घोड़ों की दौड़ की मश्क भी हुआ करती थी। तीसरा खेल तैराकी का था और हुज़ूर ने यहाँ तक फरमाया कि मोमिन का बेहतरीन खेल तैराकी है। चौथे नंबर पे पैदल दौड़ का मुकाबला और एक हदीस में तिरमिज़ी शरीफ की यह हदीस है जिसमें हुज़ूर ने फरमाया कि सारे खेल बातिल हैं सिवाय इसके कि जिनमें पैदल दौड़, पैदल चलना, इसका भी नाम लिया गया है। और सहाबा किराम में हज़रत सलमा बिन अक्वा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बहुत तेज़ रफ्तार थे और उनके वाक़यात भी सीरत की किताबों में मिलते हैं। पांचवा खेल नेज़ाबाजी है। यही नेज़ाबाजी जिसका हम आज ज़िक्र कर रहे हैं। नेज़ाबाजी भी वो खेल है जो सहाबा किराम आपस में खेला करते थे। ईद के दिन भी इसी खेल में मशगूल रहते थे और ये इस खेल को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शौक़ से देखते थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथ मस्जिद नबवी में खड़ा होकर ये खेल दिखाया था। छठे नंबर पर कुश्ती करना यानी जिस्मानी कसरत, जिस्म को की कुश्ती करना, ये भी वो खेल था जो सहाबा किराम खुद भी करते थे और ख़ुसूसन बच्चों के दरमियान कुश्ती के मुकाबले हुआ करते थे उस दौर में। सातवें नंबर पर जो खेल है वो है कबड्डी, क्योंकि कबड्डी भी कुश्ती की ही एक किस्म है तो इसलिए कबड्डी भी गोया वो खेल है जो हमारे बुज़ुर्गों से मनकूल है। आठवें नंबर पर वज़न उठाना, ये एक ऐसा खेल है वज़न जो ज़्यादा उठा सके वो जीत जाता था। तो ये खेल भी ऐसा है जो हमारे बुज़ुर्गों से बड़ों से मनकूल है। नवें नंबर पर तलवारबाजी, तलवार की महारत। उस दौर में असलहे का सबसे बड़ा जो ज़रिया था, सबसे बड़ा असलहा था वो तलवारबाजी होती थी, इसलिए तलवार चलाने में जो माहिर होता था वो उसे सबसे बड़ा ज़बरदस्त माहिर समझा जाता था। 10वें नंबर पे जो खेल है वो है लाठी चलाना। हमारे बहुत से बुज़ुर्ग वो लाठी चलाने के माहिर हुआ करते थे। इसी में मुख्तलिफ़ तरह की वेरिएशंस थी जिनमें वो महारत हासिल किया करते थे।
تو یہ وہ 10 کھیل ہیں جن میں مسلمانوں کو عالمی چیمپئن ہونا چاہیے، یعنی یہ کھیل وہ 10 ہیں جن کی اسلام ترغیب دیتا ہے۔ اس وجہ سے دنیا میں اگر کسی بھی جگہ پہ یہ کھیل منعقد ہو رہے ہیں تو ان میں مسلمانوں کا حصہ لینا، ان میں عالمی چیمپئن بننا یہ ان کا حق بنتا ہے، کیونکہ دین اس کی ترغیب دیتا ہے، اس کی حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ ان دنوں میں جو عالمی سطح پہ کھیل کے مقابلے ہوتے ہیں ان میں بہت سے اور فوائد بھی شامل ہو گئے ہیں۔ سب سے پہلے نمبر پر تو یہ عالمی کھیلوں کے مقابلے یہ گلی محلے کے کھیلوں جیسے نہیں ہوتے، بلکہ ان عالمی مقابلوں سے ملکوں اور قوموں کی عزت، وقار، رتبہ اور مرتبت جڑ چکے ہیں۔ اس وجہ سے یہ ملکوں اور قوموں کے لیے بہت اہمیت رکھتے ہیں۔ پھر دوسرے نمبر پر ایسے مقابلے جب ہوتے ہیں تو پوری قوم متحد ہو جاتی ہے، یکجا ہو جاتی ہے، قوموں میں اجتماعیت پیدا ہوتی ہے۔ تو قوموں میں اجتماعیت پیدا کرنا اسلام کا حکم ہے، قرآن کا حکم ہے، وہ ان کھیلوں کے ذریعے آج کل پیدا ہو رہی ہے۔ اگلے نمبر پہ سفارتکاری کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے، اور پھر کسی ملک کی جو ساکھ بنتی ہے بین الاقوامی کمیونٹی کے سامنے، انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے، وہ ان کی جو پہچان بنتی ہے وہ ان کھیلوں کا بھی اس میں بڑا نمایاں کردار ہوتا ہے۔ ایک اور بڑا جو ذریعہ ہے وہ یہ زر مبادلہ کا ایک بہترین ذریعہ ہوتے ہیں۔ وہ ممالک جہاں پہ ایتھلیٹس بہت زیادہ ہوتے ہیں، ایسے کھیلوں کے مقابلے میں حصہ لینے والے لوگ، وہ زر مبادلہ لانے کا بڑا ذریعہ ہوتے ہیں، اور پھر جن ملکوں میں ان کھیلوں کو فروغ دیا جاتا ہے وہاں پہ لوگ ان کھیلوں کا حصہ بنتے ہیں، تو وہاں کی آبادی بیماریوں سے دور رہتی ہے، وہاں کی حکومتوں کا جو ہسپتالوں پہ ہونے والا خرچ ہے وہ کم ہو جاتا ہے، ریڈیوس ہو جاتا ہے، اور وہ جو ملک کے وسائل ہیں وہ صحت کی بجائے تعلیم اور دوسرے وینیوز پہ خرچ ہو رہے ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے جن ملکوں میں یہ کھیلوں کے مقابلے منعقد ہوتے ہیں تو پوری دنیا وہاں پہ آ جاتی ہے، پوری دنیا کی تجارت وہاں سمٹ آتی ہے، اس ملک کی ترقی کی یہ علامت سمجھی جاتی ہے کہ بین الاقوامی مقابلے وہاں پر منعقد ہوں۔ اسی طرح اس ملک کی سیاحت بوسٹ کر جاتی ہے، اس ملک کی ایکسپورٹ بوسٹ کرتی ہے، اس ملک کی تجارت بوسٹ کرتی ہے، تو ایک مقابلہ اس ملک کی معیشت کو کہیں سے کہیں پہنچا دیتا ہے۔ یہ عالمی کھیلوں کا وہ پہلو ہے جو شاید اسلامی تاریخ میں اس سے پہلے نہیں ہوا کرتا تھا، اور یہ وہ اہم پہلو ہے جس پر اگر ہم غور کریں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ ان کھیلوں کی کس قدر اہمیت ایک ریاست اور ایک ملک اور ایک قوم کے لیے بن جاتی ہے، اور بلا شبہ ان کھیلوں کی سیاسی، سفارتی، معاشی اور ملکی اور بین الاقوامی جو اہمیت ہے وہ ہم سب کے سامنے روز روشن کی طرح عیاں ہیں۔ تو بہرحال خلاصہ یہ کہ یہ 10 کھیل اور اسی جیسے وہ کھیل جس سے انسان کی صحت بہتر ہوتی ہو، اور لوگوں میں محنت کشی کا جذبہ پیدا ہوتا ہو، ورزش کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، اپنی صحت کا خیال رکھنے والے بن جائیں، اور گناہوں سے بچتے ہوئے عبادات کو چھوڑے بغیر اس میں جسم کو ریویل کرنا نہ ہو، اور اسی طرح جو اسلام نے جن چیزوں سے منع کیا ہے ان کا ارتکاب نہ کیا جائے، تو ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے، اور ہمیں اپنے نوجوانوں کو ان کھیلوں کی طرف لے کر آنا چاہیے، کیونکہ حضور نے فرمایا کہ جو المؤمن القوی خیر واحب الی اللہ من المؤمن الضعیف، کہ جو طاقتور مومن ہے وہ اللہ تعالیٰ کو زیادہ پسند ہے اس مومن سے جو کمزور ہو، وفی کل خیر، اور ہر مومن میں ہی اللہ تعالیٰ نے خیر رکھی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔